अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जवार अवान और आप मुझे देख रहे हैं जवार मोटर्स यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि अगर आप लोग बीओपी बैंक ऑफ पंजाब से अल्टेस 1.6 जिसकी कीमत 66 लाख तकरीबन 40,000 रुपये, बिल्कुल 66,41,000 की इनवाइस है। हम इस गाड़ी को 3 साल के लिए बैंक ऑफ पंजाब से लीज करा रहे हैं। 3 साल से ज़्यादा आपको 1000 सीसी प्लस वाली गाड़ियों पे लोन नहीं मिलेगा और स्टेट बैंक की न्यू पॉलिसी के मुताबिक आपको 30 लाख से ज़्यादा का लोन भी नहीं मिलेगा। बैंक आपको 30 लाख का लोन देगा। अगर आप 1 करोड़ की भी भैया गाड़ी ले रहे हो तो 70 लाख आपको देना होगा। तो ये 66,41,000 इसकी कीमत है। अल्टेस 1.6 स्पेशल एडिशन जो है उसकी कीमत तो ज़्यादा है। तो इसको हम जो है 3 साल के लिए लीज कराते हैं तो बैंक हमसे कितना प्रॉफिट लेगा, मैंने एक एक चीज़ मुकम्मल पेज के ऊपर जो है वो टाइप की हुई और आज आपको बताऊंगा कि हमसे बैंक कितना प्रॉफिट लेता है। मैं आज आपकी जो आंखें हैं वो खोल दूंगा, ठीक है। तो वीडियो का एंड तक देखना है, चैनल पर न्यू हो तो इसको सब्सक्राइब करना है। सबसे पहले हम आ जाते हैं इस गाड़ी की, जो गाड़ी हम कौन सी ले रहे हैं। ये पूरा मोबाइल की स्क्रीन आप लोग देख रहे होंगे, व्हीकल वगैरह जो है ये व्हीकल मेक मॉडल करोला अल्टेस है। इसकी 66,41,000 की इसकी इनवाइस है। इंश्योरेंस तकाफुल हम यूबीएल का ले रहे हैं। इसमें वैल्यू एडेड सर्विस हम नहीं ले रहे। ट्रैकर के हम बिल्कुल ट्रैकर ले रहे हैं, चाहे तो आप ट्रैकर को स्किप भी कर सकते हो। इसमें हम 3 साल से ज़्यादा का टेन्योर हम नहीं रख सकते। और मार्कअप रेट जो है इसमें आप 2 सेलेक्ट कर सकते हो। वैसे इसमें मेरे ख्याल में फिक्स वाला ऑप्शन नहीं है। और हम 50% डाउन पेमेंट दे रहे हैं क्योंकि 30 लाख से ज़्यादा का तो हमें लोन वैसे भी नहीं मिलना। तो हम इसमें 50% या 55% भी देना होगा क्योंकि अगर 30 लाख चले हम 50 कर देते हैं। तो कुल हमारी जो डाउन पेमेंट बनेगी ना, डाउन पेमेंट हमारी बनेगी 33,20,500 रुपये की। अब नीचे आ जाएं तो पहले 12 माह की जो हमारी इंस्टॉलमेंट है ना, हर महीने की, जो पहला साल हमारा चलेगा हर माह की हमारी 1,38,469 रुपये बनेगी। अब इसको मैंने मल्टीप्लाई किया तो ये हम कितना दे चुके हैं, 16,61,628 रुपये हम पहले साल किस्त की सूरत में देंगे। दूसरे साल की हमारी हर महीने की किस्त कितनी बनेगी, ये बनेगी 1,37,423 को जब मैंने मल्टीप्लाई किया 12 के साथ तो 16,49,076 रुपये हम दूसरे साल भी बैंक को दे चुके हैं। अब तीसरे साल की जो हमारी किस्त है, हमारी तीसरे साल की किस्त बन रही है 1,29,055 रुपये। हमने मल्टीप्लाई कर दिया 12 के साथ तो 36 माह पूरे हो गए। और आखिरी जो साल होगा हमारा, जो तीसरा साल है, उसमें हमने बैंक को 15,48,660 रुपये दे दिए। अब इन सब को मैं जो है जमा कर लेता हूँ। पहले कितना था, 16,61,000 प्लस 16,49,000, 15,48,000, तो ये तकरीबन हम 48 लाख, तो ये तकरीबन हम 48 लाख को तकरीबन 59,036 रुपये बैंक को दे चुके हैं इंस्टॉलमेंट की सूरत में। अब जी हमने कितना दिया था इनको, अपना बैंक को जो है हमने, मैं स्क्रीनशॉट जो स्क्रीन रिकॉर्डिंग इसको जो है मैं क्लोज कर देता हूँ क्योंकि अब मैं आपको बड़ी डिटेल से समझाता हूँ। हम बैंक को तकरीबन 48,59,036 रुपये जो है हम दे चुके हैं, ठीक है, अपना 36 माह में हर माह के इंस्टॉलमेंट की सूरत में। अब बैंक ने हमसे 33,20,500 रुपये एडवांस ले लिया तो 81,17,686 रुपये में ये गाड़ी हमें 3 साल पे जा पड़ी और बैंक ने हमें 33,20,500 रुपये का लोन दिया। आधी कीमत तो भैया हमने खुद पे की थी, ठीक है। अब यहाँ पर यह गाड़ी हमें कितनी महंगी पड़ी, 33,20,500 रुपये के लोन के ऊपर बैंक ने हमसे 14,76,686 रुपये हमसे प्रॉफिट ली है। इसमें ट्रैकर और इंश्योरेंस भी है, मैं आपको वो भी बताता हूँ, वो भी हम निकालेंगे। तो गाड़ी की कुल हमने 48 लाख तकरीबन 48.5 हम कह दें, वो हमने इसकी किस्तों की सूरत में दी जो हर माह की हम देते थे। और 33 लाख को जब हमने जमा किया तो 81,17,686 रुपये में गाड़ी जा पड़ी। जब हमने 66,41,000 को इसमें से माइनस किया तो बैंक की प्रॉफिट 14,76,686 रुपये निकली। अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि इसके अंदर ट्रैकर
انشورنس کے پیسے بھی ایڈ ہے. اب اس کا ہم 3 لاکھ لگا لیں یا 4 لاکھ لگا لیں تو تقریباً 11 لاکھ روپے. مطلب اگر آپ 33-34 لاکھ کا لون لیتے ہو تو تقریباً 10 سے 11 لاکھ روپے بینک آپ سے پرافٹ لیتی ہے. اب بہت زیادہ آپ لوگ، میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس میں آپ کا کون سا، آپ کس طرح سے ایلیجیبل ہوگے. لیکن میری بہت سی ویڈیوز کے نیچے لوگ کمنٹ کر رہے ہوتے ہیں آپ سود کو پروموٹ کر رہے ہیں، یہ بینک کا کام سود ہے. دیکھیں، میں پروموٹ تو تب کرتا کہ آپ کو ریکمینڈ کرتا کہ بھائی میں میزان بینک کا کیلکولیٹر ہے. یقین کریں یہ میں آپ کو بہت سی چیزیں بتاتا ہوں تاکہ اگر آپ اس طرف جا رہے ہیں، میں آپ کو کوئی ریکمینڈ نہیں کرتا، ٹھیک ہے. ہاں، اگر آپ اپنے عالم کے پاس چلے جائیں اور ان سے یہ پوچھیں کہ ہم بینک سے گاڑی لیز کرا رہے ہیں تو اس میں کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جس کا ہمیں احتیاط کرنی ہوگی کہ ہم سود سے بچیں. آپ کسی بھی فقہ سے ہو، کسی بھی فقہ کے اپنے علماء کے پاس جائیں تو اس میں سب کا تقریباً یہی ہے کہ جب ہم کوئی چیز لیتے ہیں، فار ایگزامپل یہ گاڑی کھڑی ہے، اس کی قیمت ہے، میں ایگزامپل دیتا ہوں 10 لاکھ روپے، ٹھیک ہے. اب کوئی بندہ کہتے ہیں کہ بھیا میں آپ کو 5 لاکھ نقد دے گا اور آپ اس کی انسٹالمنٹ بنا لیتے ہیں تو منع نہیں، آپ کر سکتے ہیں. اب یہ گاڑی میں نے دے دی 12 لاکھ کی، ہر مہینے کی اس کی قسط میں ایگزامپل دیتا ہوں کہ 1 لاکھ روپیہ میں کہتا ہوں کہ بھائی آپ نے قسط دینی ہے. اب اگر اس بندے نے قسط نہیں دی تو میں اس پہ جو ایکسٹرا لگاؤں گا وہ سود ہوگا، یا پھر وہ پہلے کلیئر کرانا چاہتا ہے اس چیز کو اور میں پیسے کم کر دوں گا، وہ بھی سود کے زمرے میں آتے ہیں. جب بے ہو جاتی ہے، طے ہو جاتا ہے، اس میں اگر آپ رد و بدل کریں گے تو وہ سود کہلاتا ہے. جی ہاں. اب ہم سود سے یار کہاں سے بچیں. اب لوگ کہتے ہیں کہ بینک جو ہے یہ سود کا کام ہے. جب ہم حج پہ جاتے ہیں تو ہم اپلیکیشن بھی تو بینک کے تھرو دیتے ہیں، ٹھیک ہے. مطلب ہم فتوے تو بڑے بڑے لگا دیتے ہیں. خیر یہ ایک اسلامی مسئلہ ہے. اب آپ کس طرح سے ایلیجیبل ہو سکتے ہو یہاں بی او پی سے اگر آپ الٹیس لینے جا رہے ہو. میں نے آپ کو ریئلٹی بتا دی ہے. اب آپ بینک میں جاتے ہو تو آپ کو اتنی ڈیٹیل سے نہیں بتایا جاتا کہ یہ گاڑی آپ کو کتنی مہنگی پڑنے والی ہے. آپ اس سے پہلے کسی گاڑی کو لون نہ لے چکے ہوں گے. اگر آپ نے لون لیا ہوا ہے تو آپ ایلیجیبل نہیں ہوں گے. سیلری پرسن ہو، سیلری کی ڈیٹیل مکمل بینک جائے آپ کو ڈیٹیل سے بتایا گیا. آج کی ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. یہ سود والے مجھ پہ فتوے نہ لگایا کریں کہ میں سود کو پروموٹ کر رہا ہوں، بلکہ میں آپ کی آنکھیں کھولنے کے لیے آتا ہوں. آپ کو بتاتا ہوں کہ ایک ایک چیز پورا کیلکولیٹر آن کر کے آپ کو انفارمیشن دیتا ہوں. پھر آپ کی مرضی ہے، میں نہیں کہتا آپ جاؤ بینک، آپ کی مرضی. آپ کو بتا دیا ہے، طے ہو جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ لے سکتے ہو گاڑی انسٹالمنٹ. یہ پوری آپ جو ہے کسی بھی عالم کے پاس جائے، میں نے بہت سے علماء سے یہ سنا ہے، لیکن یہ ایک اسلامی مسئلہ ہے، اس پہ میں اپنا کوئی ایک سٹیل کمنٹ نہیں دے سکتا. یہ علماء لوگوں کا کام ہے. اجازت دیجیے، ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.